अपनी उम्मत के गुनाहगारों को याद करें। अल्लाह अकबर। कुर्बान जाइए रहमतुल आलमीन की रहमत के हुजूर को अपनी उम्मत से इस कदर मोहब्बत, मेराज की बुलंदियों पर पहुंच कर दी आक़ाए दो जहां मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़ीज़ान किराम ने अपनी उम्मत के गुनाहगारों को याद किया। और फिर आगे कहते हैं अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, और मेरी उम्मत के गुनाहगारों पर भी हो और मेरी उम्मत के सालिहीन पर भी अल्लाह का सलाम। तो इस तरह हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम तो वो बुलंदी पर हुजूर पहुंचे, रब्बे ज़ुल जलाल से हम कलामी का शर्फ हुआ, और यही नहीं हुजूर ने अपनी सर की आंखों से रब का दीदार किया। और फिर अज़ीज़ान किरामी वो हुस्न मुतलक का दीदार, वो लुत्फ, वो मंजर, वो नज़ारे, वो क्या जो है अज़ीज़ान मोहतरम लुत्फ था, वो क्या जो है नूर था, वो क्या रोशनी थी, वो क्या बरकतें थी, वो क्या शान थी, वो क्या अज़मत थी, वो क्या किबरियाई थी। अज़ीज़ान किरामी बस उसमें जो है हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम उस नूर को देखते ही रह गए। और रब्बे करीम ने अपने हबीब से कलाम फरमाया फ़अौहा इला अब्दिही मा औहा। कुरान कहता है कि रब ने अपने बंदे की तरफ वही की, और जो वही की बस वही जानता है। तो अज़ीज़ान किरामी इस तरह अब्द और महबूब के दरमियान, मुहीब और महबूब के दरमियान मुलाकात हुई और गुफ्तगू हुई। अल्लाह ने वही फरमाई, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम को जो है बेशुमार सलामतियाँ, रहमतें और बरकतें अता फरमाई, और 50 नमाजों का तोहफा अता फरमाया, और कहा कि मोहम्मद आपकी उम्मत पर 50 नमाजें फर्ज की जाती है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम को लेकर वापस लौटे, छठे आसमान पर मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। मूसा अलैहिस्सलाम मुंतज़िर थे, और कहा मूसा ने कि ऐ मोहम्मद क्या मिला, अल्लाह के पास जाकर आए हो। तो अज़ीज़ान किरामी आपने कहा कि 50 नमाजों का तोहफा। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा मुझे बड़ा तजुर्बा है कौम बनी इस्राइल का, इतनी नमाजें लोग नहीं पढ़ सकेंगे, आप अल्लाह की बारगाह में इल्तिजा कीजिए जाकर कि कुछ कम हो। अज़ीज़ान किरामी आप हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम की इस ख्वाहिश पर अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुए और इल्तिजा की, रब्बे करीम ने 10 नमाजें माफ़ की। फिर आप वापस आए। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा 40 भी बहुत है, इतना लोग नहीं पढ़ सकते, बनी इस्राइल का बहुत तजुर्बा है मेरे को, कौम बनी इस्राइल इबादत करने में बड़ी जो है गाफिल थी, लिहाजा मोहम्मद ये बहुत है, कुछ इल्तिजा करिए और कम कराइए। फिर हुजूर गए और फिर जो है अज़ीज़ान मोहतरम नमाजें कम हुई, फिर वापस आए, फिर कहा 30 भी बहुत है और कुछ कम कराइए। हुजूर फिर गए और फिर अल्लाह की बारगाह में दरख्वास्त की, फिर नमाजें कम भी हुजूर का तशरीफ लाए। मूसा ने कहा ये भी बहुत है और कुछ कम कराइए, नमाजें कम होती गई और हुजूर जाते और आते रहे। आखिर ये क्या मामला था, रब्बे करीम उसी वक्त कह देता कि 5 नमाजें काफ़ी है, बात हो जाती। 50 नमाजें फर्ज होने के बाद फिर मूसा के पास आना, मूसा क्या इल्तिजा करना, ख्वाहिश करना, रिक्वेस्ट करना और हुजूर को अल्लाह की तरफ भेजना, फिर अल्लाह 10 नमाजें कम करता, फिर वापिस भेजता, 5 नमाजें कम करता, वापिस भेजता। ये क्या हो रहा है? तो बात ये थी दोस्तों, मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ किए थे, नबी की दुआ कबूल होती है, और ये कहा था कि रब्बी अरिनी, ऐ मेरे मौला तू मुझे अपना जलवा दिखा, तू मुझे अपना जलवा दिखा। रब्बे करीम ने कहा मूसा ये बड़ी बात कह रहे हो तुम, ये तुम्हें ज़ेब नहीं देता मूसा, ये तुम्हारे लिए नहीं है, ये तुम्हारा हिस्सा नहीं है, ये तुम्हारा हक नहीं है, तुम इसके मुतहम्मिल नहीं हो सकते। मूसा ऐसी बात मत कहो। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम कहते रहे कि रब्बी अरिनी, मुझे अपना आप दिखा, ऐ मेरे मौला अपने जलवे दिखा। तो रब्बे करीम ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। रब्बे ज़ुल जलाल ने कहा ठीक है, अगर आप, क्योंकि मूसा लाडले नबी थे, प्यारे नबी थे, अल्लाह से बड़े लाड और प्यार करते थे, अल्लाह से कलाम करते थे, और जब रब्बे ज़ुल जलाल ने कहा कि नहीं हो सकता, तो फिर मूसा का बार बार कहना अच्छा नहीं था। फिर मूसा ने क्यों कहा? तो उलमा बयान करते हैं उसकी हिकमत ये थी कि मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कलाम किया था, तो कलाम की लज्जत से इस कदर मुतासिर हो गए कि बोले कि कलाम की लज्जतों का यह आलम है, दीदार का आलम क्या होगा।
دیدار بھی کرا دے. اب کلام کر رہا ہے, اب پردے تو ہٹا دے اور رخ زیبا بھی دکھا دے, حسن مطلق بھی دکھا دے, اپنا جلوہ بھی دکھا دے. لیکن ہم نے کہا کہ موسیٰ یہ آپ کے اپنے بس کی بات نہیں ہے, یہ آپ کا حق نہیں ہے. لیکن موسیٰ علیہ السلام التجا کرتے رہے. عزیزان محترم, موسیٰ علیہ السلام کی التجا پر, کیونکہ لاڈلے نبی تھے, اللہ تعالیٰ ان کی بات سن لیتا. چنانچہ رب کریم نے بات سن لی اور کہا کہ ٹھیک ہے موسیٰ, میری صفت نور کا پرتاؤ پہاڑ پر, کوہ طور پر آئے گا. جب وہ اس پر نازل ہوگا تو پتھر اگر قائم رہے تو مجھے دیکھ سکو گے, ورنہ نہیں. ٹھیک ہے, کہا کہ پہاڑ کو دیکھو, ڈائریکٹ نور کو نہیں, پہاڑ کو دیکھنا, اس پر تجلی ہوگی اللہ تعالیٰ کی ذات کے نور کا نہیں. الفاظ پر غور کیجیے, اللہ کے صفت نور کا پرتاؤ, نور نہیں, اس کا پرتاؤ, اس کا عکس, نور کا پرتاؤ کوئی نور پر آیا. اور کتنا آیا؟ سوئی کے ناکے کے 1000ویں حصے کا ایک حصہ, ایک حصہ چمک, پہاڑ سارا جل گیا, پھٹ پڑا. وخر موسیٰ صیحا, اور قرآن کہتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے اس پہاڑ سے منعکس ہو کر جو روشنی آئی تھی اسے دیکھا تو موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر زمین پر تشریف فرما ہو گئے. یہ موسیٰ علیہ السلام کا معاملہ ہوا. تو عزیزان گرامی ذرا اندازہ لگائیے کہ موسیٰ علیہ السلام کی جو اس آرزو پر اللہ نے جلوہ دکھایا. ایک مدت تک بے ہوش رہے, پھر رب کریم نے ہوش عطا فرمایا. جب ہوش میں آئے تو اللہ سے رجوع کیے, توبہ کیے, بولے کہ میرے مولا مجھے جو اس طرح مجھے تمنا نہیں کرنی تھی اس بات کی جو میرا حق نہیں ہے, لیکن تیری کلام کی لذت نے تیرے دیدار کا مشتاق بنا دیا. اس طرح عزیزان گرامی یہ بات بھی. پھر اس کے بعد عزیزان محترم موسیٰ علیہ السلام کی اب آگے کی زندگی کی روشنی دیکھیے. یہ ہوا کہ بیان کیا جاتا ہے کہ 9 فرسخ تک موسیٰ علیہ السلام اللہ کے اس ایک صفت نور کی پرتاؤ کی ایک 1000ویں جو ہے جھلک کو جو پہاڑ پر گری تھی اس سے منعکس ہو کر آپ کی طرف آئی, اسے دیکھے تو اس کی برکت سے آپ کی آنکھوں کی نورانیت اور بصارت کا یہ عالم ہوا کہ 50 کلومیٹر دور اندھیری رات میں کالے پہاڑ پر کالی چونٹی کو چلتے ہوئے دیکھ رہے تھے, اور اس کے چلنے کی آہٹ کو کانوں سے سن رہے تھے. یہ عالم موسیٰ علیہ السلام کی بصارت کا ہو گیا تھا اس کوہ نور کی تجلی کے معاملے میں. تو یہ ذات کی تجلی نہیں تھی, صفت کی تجلی, صفت کی تجلی نہیں, اس کا پرداؤ پورا نہیں, سوئی کے ناکے کا 1000واں حصہ, ارے ڈائریکٹ نہیں, پہاڑ پر پھر موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا. تو عزیزان گرامی اس کا عالم یہ ہوا. اور ادھر دیکھے سرور کونین فخر دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رب ذوالجلال کے روبرو حاضر ہے. ما ذاق البصر وما طغى, اللہ کہہ رہا ہے نہ ان کی آنکھ چندیا گئی, نہ ہی پلک جھپکے, وہ بس کھڑے رہے اپنا رب کا دیدار کرتے. عزیز دوستو, یہ ذات کا دیدار نہیں ہے. حبیب خدا معراج کی رات میں عزیزان گرامی صفت کا نہیں ذات کا دیدار فرما رہے ہیں. اس لیے عزیزان محترم جو ہے ہمارے شیخ کہا کرتے تھے, والد محترم شیخ ابراہیم علی شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ, ہم سب کے امام, اللہ جو ہے رحمت نازل فرمائے, آپ کی خبر کو روشن کرے. عزیزان فرماتے تھے بیٹا شب معراج بڑی رات ہے, اس لیے کہ شب قدر میں کلام نازل ہوا, اس لیے شب
नाज़िर मंजर की तारीफ करता है। मेराज की रात क्या हुआ? हुजूर अलैहिस्सलाम नाज़िर है, देखने वाले, मंजर जमाल मुतलक है, मुतलक जहां जो है वो जमाल जहां आ रहा है। अजीज़ गिरामी, वो अल्लाह का जमाल है, वो नूर है, और इधर रब्बे करीम तारीफ कर रहा है। यानी नाज़िर मंजर की तारीफ करने की जगह तारीख में ये पहली मर्तबा हुआ कि मंजर नाज़िर की तारीफ कर रहा है और कह रहा है कि मा ज़ाग़ल बसर व मा तग़ा। अरे देखो क्या आंखें हैं, ना वो जो है पलक झपके, ना वो चिड़िया गई, बराबर खुली की खुली रही और तकती रही। क्या शान है। तो मंजर जो है नाज़िर की तारीफ करने लगा। तो अज़ीज़ान मोहतरम, ये हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की अज़मत है, ये हुज़ूर अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ये बरकत अता फरमाई। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम मेराज की रात वापस हुए। जब वापस आने लगे तो अब भी कुरान पाक का नुज़ूल होने लगा और रब्बे करीम ने फरमाया वन नज्मि इज़ा हवा, और उस सितारे की कसम रोशन जो अल्लाह के पास से ज़मीन पर उतरा। आप वापस आए, नीचे उतरे और अज़ीज़ान गिरामी अपनी मेराज का वाक़या सुबह जो है अपने साथियों से बयान किया। जब हुज़ूर वापस आए तो कायनात का मंजर क्या था? वही सुहानी रात, सन्नाटा छाया हुआ, लोग सो रहे थे, चौक तरफ अंधेरा ही था। जिस पानी से वुज़ू किए थे वो पानी हरकत अभी चल रही थी, और जिस बिस्तर से उठ के गए थे उसकी गर्मी बाकी थी। ये है स्पीड, ये है मौजिज़े मेराज, ये है शान मोहम्मद मुस्तफ़ा की। आज स्पीड की बात करने वाले, आज टाइम और स्पेस की बात करने वाले, आज टेक्नोलॉजी की बात करने वाले, आज रफ्तार की बात करने वाले, आज बुलेट ट्रेन की बात करने वाले, आज बड़े प्लेनों की बात करने वाले, रॉकेट की बात करने वाले, मरीख पर जाकर अपने जो है कॉलोनीज आबाद करने की बात करने वाले। सोचो नबी पाक की अज़मत कितनी बुलंद है। अज़ीज़ान गिरामी, वो हजारों करोड़ों जो है बरसों का सफर लम्हों में कर रहा है, और कुरान पाक गवाही देते हुए कहने लगा सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे खास को रात के कुछ हिस्सा इतना बिस्तर से उठ के गए, बिस्तर गर्म था, वापिस आए बिस्तर गर्म था। हुजूर वज़ू कर गए, पानी में हरकत थी, वापिस आए सातों आसमानों की सैर कर कर, जन्नत का मुशाहिदा कर कर, दोज़ख का मुआयना कर कर, पानी में हरकत थी। ये रफ्तार है नबी खुदा की। अरे जिसको ऐसा नबी मिल जाए, जिसको ऐसा मौजिज़ा मिल जाए, जिसको ऐसे मौजिज़े वाले रसूल मिल जाए, उस उम्मत से बड़ी उम्मत कौन हो सकती है? अज़ीज़ान गिरामी, इनसे बड़ी कामयाब और खुशनसीब कोई और उम्मत नहीं है। तो लिहाजा हम मुसलमानों ही के मुक़द्दर बड़े ऊंचे हैं। अज़ीज़ान गिरामी, उम्मत मुस्तफ़ा ही का तक़दीर और उम्मत मुस्तफ़ा ही की जो है अज़ीज़ान गिरामी जो है ये खुशबख्ती है कि अल्लाह के नबी सरवरे कौनैन खातिमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में हमें पैदा हुए। ये वो नबी खुदा है जिनकी उम्मत में पैदा होने की आरज़ू अजीज दोस्तों नबी किया करते थे। मूसा अलैहिस्सलाम ने आरज़ू की, इस उम्मत की शान और अज़मत को देखा तो कहा कि काश मैं नबी अहमद की उम्मत में होता तो करना चाहता। इस तरह कुल रिवायतों में आता है 11 नबियों ने हुज़ूर पाक की उम्मत में पैदा होने की आरज़ू का इज़हार किया। तो अजीज दोस्तों, अपनी किस्मत पर जितना नाज करे कम है कि अल्लाह ताला ने बगैर किसी जो है हमें जो है अज़ीज़ान गिरामी मशक्क़त के हमें जो है इस उम्मत में पैदा कर दिया। इसकी कदर करनी चाहिए। ये निस्बत मोहम्मदी बड़ी नेमत है, इस निस्बत की इज्जत करनी चाहिए, इस निस्बत का पासो याद रखना चाहिए। दोस्तों, हमारी निस्बत किससे है? हमारी निस्बत मूसा, ईसा, हारून, इब्राहिम, दाऊद नहीं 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 दोस्तों, हमारी निस्बत इन तमाम नबियों के सरदार सय्यदुल अंबिया, सय्यदुल मुरसलीन, खातिमुन नबिय्यीन, तहा व यासीन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। फ़ख्रे आदम व हवा से हमारी निस्बत है। तो लिहाजा हमको इस निस्बत पर फ़ख्र करना चाहिए और इस निस्बत का पासो याद रखना चाहिए। बात खत्म करना चाहता हूँ। नबी खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज की रात जब जो है सफ़र कर वापस आए तो सब वहाँ की कैफियत को बयान फरमाए और कहा कि मैंने जन्नत का जो है अल्लाह की निशानियाँ दिखा रब्बे करीम बुलाकर, और मुझे सुनाई भी दी, दिखाई भी दी, महसूस भी किया मैं उन चीज़ों को। और हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम कहते हैं मैं जन्नत में दाखिल हुआ, जन्नत की खुशबू को महसूस कर रहा था, जन्नत के मंजर को देखा, दोज़ख में दाखिल हुआ, दोज़ख के मंजर को देखा, और
کے سروں پر پتھر جو ہے ڈالے جا رہے تھے اور ان کے سر اس پتھر سے کچلے جا رہے تھے، یعنی کہ وہ آدمی وہ وہاں پر جو ہے کھڑے ہو جاتے، ان پر پتھر ڈالے جاتے اور ان کا سر جو ہے چکنا چور ہو جاتا، پھر وہ درست ہوتے، پھر ان کے سر کو توڑا جاتا۔ اس طرح کے سخت عذاب میں گرفتار تھا۔ حضور نے پوچھا جبرائیل سے، جبرائیل یہ کیا معاملہ ہے؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں جو نمازوں میں سستی کرتے تھے، غفلت کرتے تھے، نماز کو بوجھ سمجھتے تھے، تو ان لوگوں کو رب کریم نے جس کا سر خدا کی بارگاہ میں نہ جھکے یہ سزا دے گا کہ وہاں پر جو ہے پتھروں سے کچلا جائے۔ اللہ اکبر۔ عزیزان گرامی، حضور نے یہ معاملہ دیکھا، امت کو آگاہ کیا اور بتایا کہ میرے امتیوں، میں نے معراج کی رات میں دوزخ کا معائنہ کیا اور دوزخ میں فلاں قسم کے عذابات میں نے دیکھے ہیں اور نمازوں کو ترک کرنے والے کا حشر بھی میں نے دیکھا ہے۔ میں تم کو آگاہ کرتا ہوں، تم جہنم سے بچ جاؤ اور نمازوں کی حفاظت کرو، نمازوں کی پابندی کرو، اپنے رب کی عبادت کرو۔ اور چنانچہ عزیزان گرامی، نبی پاک فرماتے ہیں نماز میرے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نماز سے اتنی محبت فرماتے کہ وقت ہوتا بے چین ہو جاتے اور حضرت بلال سے کہتے ارے ہے یا بلال، اے بلال ذرا اذان دے کر میرے سینے پر راحت تو پہنچا دے۔ اللہ اکبر۔ حضور کہہ رہے ہیں کہ نماز میرے سینے کا سکون ہے، میری راحت ہے، میرا سکون ہے۔ اللہ اکبر۔ تو عزیز دوستو، اب یہاں شب معراج کے موقع پر جتنے ساتھی آج بڑے اہتمام کے ساتھ ذوق و شوق کے ساتھ تشریف لائے، معراج کا سب سے عظیم تحفہ نبی پاک کا وہ نماز ہے جو ہم کو عطا کیا گیا ہے۔ لہٰذا ہم کو چاہیے کہ ہم نماز کی قدر کریں، زندگی کا شعار نماز کو بنا لیں، اٹھتے بیٹھتے نمازیں پڑھا کریں۔ 5 نمازیں تو 5 ہے دوستو، اس سے زیادہ پڑھنی چاہیے، راتوں میں قیام کرنا چاہیے۔ دوستو حضور فرماتے ہیں اگر نماز کا اجر بتا دوں تو آپ کبھی نماز ترک نہیں کریں گے۔ اللہ اکبر۔ حضور فرماتے ہیں کہ الصلاۃ معراج المومنین، نماز مومن کی معراج ہے۔ حضور کی معراج اللہ کا دیدار ہے، لامکان کی سیر ہے اور وہ مقام بلند ہے جہاں تک کوئی مخلوق پہنچ نہیں سکتی۔ اور ہماری معراج بولے امت کی معراج نماز ہے۔ جب نمازی اللہ اکبر کہہ کر نماز شروع کرتا ہے اور اس کے بعد قیام کرتا ہے، رکوع کرتا ہے اور سجدے میں جاتا ہے، جب نمازی سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، حضور فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس پر اتنی رحمتیں نازل فرماتا ہے، اگر نمازی کو معلوم ہو جائے تو وہ کبھی نہیں چاہے گا کہ سجدے سے سر اٹھاؤں۔ اللہ اکبر۔ اتنی رحمتیں اللہ تعالیٰ نمازی پر نازل فرماتے ہیں۔ تو لہٰذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی نمازوں کی حفاظت کریں، اس بات کا عہد کریں کہ جو نمازیں ہماری چھوٹ گئی ہے اسے پورا کریں اور آگے اپنی نمازوں کو اپنی زندگی میں اپنی نمازوں کی حفاظت کریں، اپنی نمازوں کی پابندی کریں، نمازوں کا اہتمام کریں۔ یہ عظیم عبادت ہے، ممتاز عبادت ہے، بندے اور رب کے درمیان تعلق پیدا کر دیتی ہے، بندے کو خدا کے قریب کر دیتی ہے، بندے کی زندگی کو نورانی بنا دیتی ہے، بندے کے اخلاق کو بہتر بنا دیتی ہے، بندے کو گناہوں سے پاک کر دیتی ہے اور اس کو عزیزان گرامی خوبصورت پیارے اچھے اعمال، اوصاف حمیدہ، اخلاق پاکیزہ عطا فرماتی ہے۔ تو لہٰذا نماز عزیزان محترم مومن کا نور ہے، نماز کامیابی کی کنجی ہے، نماز دین کا ستون ہے، نماز مومن کی معراج ہے۔ تو نماز کی پابندی کرنی چاہیے۔ اور بات ختم کروں، عزیزان محترم نبی خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے جو کوئی شخص شب معراج کو پالے تو پھر حضور فرماتے ہیں کہ حدیث مبارکہ کنز العمال میں دیکھ لیجئے، امام شعب الایمان نے، امام بہقی نے بیان فرمایا، امام بہقی کی اور کتاب ہے فضائل الاوقات، اس میں بھی آپ نے بیان فرمایا۔ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی کتاب حلیت الطالبین میں صفحہ نمبر 182 پر اس حدیث مبارکہ کو بیان فرمایا۔ اسی طرح امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں جامع الاحادیث میں، جامع الکبیر میں، تفسیر دور منصور میں اس حدیث مبارکہ کو بیان فرمایا۔ اور یہی نہیں، شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب ما ثبت بالسنہ
قیام کرے، عبادت کرے، نماز پڑھے، تو گویا اس نے 100 برس روزے رکھے، گویا اس نے 100